अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। हम तो अल्फाज की तहकीक के हवाले से गुफ्तगू करते हैं। एक लफ्ज है सूफी या सूफीइज्म। ये किस जुबान का लफ्ज है? हम जब इसकी खोज में जाते हैं तो ये लफ्ज कुरान मजीद, फुरकान हमीद या अरबिक की किसी भी ग्रामर की हिस्ट्री में नहीं है, लेकिन ये अब पब्लिकली आम बोला जा रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अगर हम देखते हैं तो हिजरत मदीना के वक्त मस्जिद नबवी के अंदर कुछ सहाबा ऐसे थे जिनका ना अपना कारोबार था, ना बीवी बच्चे थे और ना ही घर। तो वो सहाबा अपनी जिंदगी इस्लाम की तबलीग के लिए वक्फ किए हुए थे और वो मस्जिद नबवी के साथ मुंसलिक एक चबूतरा जिसे असहाबे सुफा कहा जाता है, वहां पर रहाइश पजीर थे। सुफा अरबी जबान का लफ्ज है जिसके मायने हैं चबूतरे के, यानी कि ऐसा चबूतरा जहां पे उस वक्त असहाब बैठते थे। तो उसको बाद में कुछ उलमा इकराम और मुहक्किकीन ने कहा कि इस सुफा से ही सूफी निकला है, जबकि इसमें बाद उलमा इकराम और मुहक्किकीन का इख्तलाफ है। असहाब सुफा की जो पर्सनैलिटी थी वो कुछ यूं थी कि वो एक तो बहुत ज्यादा गरीब और फाका कुशी के आलम में जिंदगी बसर कर रहे थे। उनका ना कोई अपना कारोबार था और ना फैमिली। उनमें से जो भी सहाबी इस कैपेसिटी में होता कि अपना कारोबार शुरू करता और शादी करता तो वो उस लिस्ट में से या उस कैटेगरी से बाहर हो जाता, मगर जब तक वो सहाबी उस चबूतरे के अंदर रहाइश पजीर रखता तो उसके दौरान उनके ऊपर फाका कशी मस्ट थी, क्योंकि उनका कोई कारोबार नहीं था और तमाम मदीने के मुसलमान उनके खाने पीने का बंदोबस्त करते। तो वो जो फाका कशी है और अल्लाह तबारक ताला के साथ यकजुई के साथ इबादत करना है, उस अमल को देखते हुए हम सूफी या सूफीज़म को उन सहाबा के साथ मुंसलिक करते हैं, लेकिन तहकीक के मुताबिक इसके अंदर उलमाए हक का इख्तलाफ है। नाज़रीन कराम, अबू रेहान अल बैरूनी, जिनका असल नाम मोहम्मद बिन अहमद अबू रेहान अल बैरूनी है, उनके यहाँ ये तस्वुर पेश किया गया या वो अपनी तहकीकात में ये कहते हैं कि यूनानी जुबान का एक लफ्ज है सौफ, जिसके मायने हैं हिकमत वाला, दनाई वाला, और फलसफी को भी सौपा या मोहब्बत से हिकमत वाला कहा जाता है। तो ये वहाँ का एक खास गिरोह था जो अल्लाह की रहमत के साथ दनाई और हिकमत में मोहब्बत बांटता। तो वो उस हवाले से जो अल्लाह के साथ यकसुई से मोहब्बत करता और उनके यहाँ अदब व एहतराम का एक खास तनासुब कायम रखते, और वहीं से ये लफ्ज सूफी जो है बिगड़ता बिगड़ता हमारी डिक्शनरी में आया। लेकिन अबुल फतेह बुस्ती इस हवाले से मुकम्मल इत्तफाक नहीं करते। वो कहते हैं ये लफ्ज साफा है जिसका मायने है सफाई इख्तियार करने वाला, पाकीज़गी वाला, और फिर ये अपने अहद में तब्दीलियां लाते लाते लफ्ज सूफी में बदल गया। इस हवाले से हजरत अली इब्ने उस्मान अल हजवेरी फरमाते हैं, लोगों ने इस इस्म की तहकीक के बारे में बहुत सी गुफ्तगू और बहुत सी कुतब लिखी हैं। यहीं पर हजरत अली इब्ने उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ भी एक रवायत पाई जाती है और वो फरमाते हैं कि ये एक कौम थी जो अरब के इर्द गिर्द रहती थी और रब की यकसुई के साथ इबादत करती थी। फिर ये लोग खादमीन काबा के हवाले से मशहूर हो गए और इन्हें सूफिया कहा जाने लगा, और यूं
ایسی جماعت جو یکسوئی کے ساتھ اللہ کی عبادت کرے اور اللہ کے مہمانوں کی خدمت کرے، انہیں صوفی کہا جاتا ہے۔ جبکہ علی حجویری رحمت اللہ علیہ نے اس حوالے سے مزید کہا کہ ان کے ایک جد امجد تھے جن کا نام غوث بن مر تھا، اور انہیں اہل غوث اور بعد میں اہل صفوان کہلائے، اور بعد میں انہی سے اہل صوفان بھی یہ لوگ کہلوانے لگے، اور انہی سے صوفی یا صوفیہ اکرام کا لفظ نکلا۔ شیخ ابو الحسن نوری اس حوالے سے اپنی رائے مختلف رکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں صوفیہ کے گروہ یا صوفی اس شخص کو کہا جاتا ہے جس کی روح کو صاف کر دیا گیا اور وہ صف اول میں کھڑے ہونے والے ہیں۔ جبکہ امام ابو القاسم عبد الکریم بن کوزان کشتری کے ہاں صوفیزم کے حوالے سے یا تصوف کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ایک لفظ صفوات ہے جو عربک کا ہے، جس کے معنی ہے بزرگی اختیار کرنے کے، بہتری اور خاص ہو جانے کے۔ جبکہ شیخ بصری بن حارث اس حوالے سے اختلاف فرماتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ لفظ صفا سے نکلا ہے جس کا معنی دل کو صاف کر کے اللہ کی طرف رجوع کرنے والا۔ ہم جیسا پہلے بتا چکے ہیں، شیخ عبد القادر جیلانی کے ہاں صوفی فعل کے وزن پر ہے، اور یہ ماخوذ کرتے ہیں کہ ایسی شخصیت پرسنالٹی جو صفات سے ماخوذ بندہ جسے رب نے صاف کر دیا۔ محققین نے اس حوالے سے اور بھی بہت کچھ کہا ہے، مگر حضرت عباس سے روایت ہے کہ آپ نے اصحاب صفا کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جاتے دیکھا تو انہوں نے ان کی تنگ دستی، مجاہدے اور پھر اس حالت میں ان کے قلوب کے اطمینان کو دیکھا تو فرمایا، اے صفا والو، تمہیں مبارک ہو، میری امت کا جو شخص اس صف پر چلے گا جس پر تم چل رہے ہو تو وہ جنت میں میرے رفقا میں سے ہوگا۔ تو یہ ایک احادیث ہے جسے ہم لے کر صحابہ اکرام سے صوفیزم کو اصحاب صفا سے جا ملاتے ہیں۔ پھر ناظرین، شیخ ابو بکر اور امام ابن تمیمہ علامہ ابن خلدون کے نزدیک تصوف صوف سے ہے، جس کے معنی اون کے کپڑے پہننے والے یا بھیڑ کی اون کے ہیں۔ تو جتنے بھی انبیاء، پیغمبر، بزرگ، اولیاء اکرام گزرے ہیں، انہوں نے اپنی زندگی کو سادہ کیا، اور نہ صرف سادہ کیا، ریشمی کپڑا ترک کیا اور اونی کپڑا پہنتے تھے۔ تو یہ ایک امتیازی فرق پیدا ہو گیا امراء کی زندگی اور فقراء کی زندگی میں۔ وہ اونی اور عام کپڑا پہنتے، اور اس سے مراد دنیا داری کو ترک کرنا تھا، اپنے دل کو دنیاوی لذتوں سے پاک کرنا تھا۔ بہرحال جو بھی جس بھی کسی بھی معنی میں صوفیزم کو پڑھتا ہے تو اس میں ایک چیز خاص ہے، اللہ کے ساتھ یکسوئی سے اس کی عبادت کرنا اور اللہ کی مخلوق سے محبت کرنا۔ دیکھتے رہیے واہ ٹی وی۔